अस्सलाम वालेकुम। मैं तबीबा तारा जवीन आपको अपने चैनल हेल्थ इज़ वेल्थ में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप लोग बाखैरियत होंगे। मेरा ये तीसरा पार्ट है होमोसेक्सुअल पे। मैंने आपको दो सेशन बना के दिए हैं। उसमें मैंने आपको बताया था कि होमोसेक्सुअल जो है असल में है क्या, और उसकी टाइप कितनी है, और उसके कॉजेज़ क्या हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि इसको हम कैसे डायग्नोज कर सकते हैं या कैसे हम मालूम कर सकते हैं कि ये शख्स जो है वो होमोसेक्सुअल है। ठीक है। पहली तो इसकी ये है कि मैंने जैसे आपको इसके कॉजेस में बताया था कि ये कोई एक कॉज नहीं है, इसका बहुत सारे कॉजेज हैं, कम्बिनेशन है ये बायोलॉजिकल और बिहेवियरल, इन सारी चीज़ों का कम्बिनेशन बन के जो है ये पर्सनालिटी डिसऑर्डर तकरीबन हो जाता है। तो 1973 में एक दिमागी तंजीम है, दिमागी अमराज की तंजीम APA, उसने इसको दिमागी अमराज की लिस्ट में से निकाल दिया था कि ये कोई दिमागी मर्ज नहीं है, बल्कि ये सोशियोपैथिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स के तहत हम इसको देखेंगे। तो ये हम ये कह सकते हैं कि दिमागी अमराज नहीं है, जेनेटिक प्रॉब्लम भी है, इसमें जीन्स का मसले भी आ जाते हैं। जैसे मैंने बताया था हार्मोन्स एंड्रोजेंस का जो है बहुत ज़्यादा इजाफा दौरान हमल में हो जाए तो रुझान उस तरफ चला जाता है। या क्रोमोसोम्स का है कि जैसे मेल अगर बच्चा है, बेबी बेबी बॉय है, और उसमें कुदरती तौर पे या एबनॉर्मलिटी तौर पे किसी भी तरह एक्स एक्स डबल चला जाए तो उस पे भी मामलात आते हैं। हाइपोथैलेमस आपका दिमाग का जो हिस्सा है उसमें ऐसी चीज़ें हो, अब दौरान हमल कुछ ऐसा हो जाए तो उसका रुझानात जो है उस तरफ चले जाते हैं। ये तो जेनेटिक होते हैं, हार्मोन्स की तब्दीली भी हो जाती है, एंड्रोजेंस जो है किसी में ज़्यादा या फीमेल में एंड्रोजेंस बहुत ज़्यादा हो जाए तो फिर उनका रुझान भी इस तरह हो जाता है। बिहेवियरल में जो है आपका जो सोशियोपैथिक एरिया है, आपके लोग हैं, फैमिली फैक्टर्स हैं, ये सब चीज़ें आ जाती हैं। तो अब जब हम देखते हैं कि हम इसकी डायग्नोज क्या करेंगे, हम कैसे पता चलेंगे कि ये होमोसेक्सुअल है, तो सबसे पहले तो आप ये देखने की कोशिश कीजिए, जैसे लड़के हैं या लड़कियां हैं। लड़के हैं तो वो अपने हम उम्र दोस्तों में या अपने उसमें ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। वैसे तो एक ये नेचुरल बात है कि लड़के का दोस्त लड़का ही होगा, लेकिन आप ये देखें कि उनके बात करने का अंदाज, उसकी दिलचस्पी, उसका मेल मिलाप बहुत ज़्यादा गहराई में होगा। उनकी अट्रैक्शन जो है वो किसी और नॉर्मल नहीं होगी। ज़्यादा दिलचस्पी वो लड़कों में रखेगा या मर्दों में रखेंगे। इसी तरह उनका मिलना मिलाना जो होगा वो ज़्यादातर मर्दों के साथ ही होगा। उनकी गहराई दोस्ती बहुत ज़्यादा गहराई में होगी। इसी तरह लड़कियों का है, लड़कियों का जो है वो भी इसी तरह कोई एक आध गहरी दोस्त होगी जिनके देखने का अंदाज, बात करने का अंदाज, उससे मिलने का अंदाज जो है वो बिल्कुल डिफरेंट होगा आम लड़कियों के मुकाबले में, जैसे उसकी क्लासमेट वगैरह होती हैं। तो हम उनका बिहेवियर जो है, उनका तौर तरीके हम उससे देख सकते हैं। उनके अगर फैमिली में अगर कोई ऐसा शख्स है तो उसकी जीन्स में भी ऐसी चीज़ें आ सकती हैं। बेसिकली सारी चीज़ों का एक ही समरी है कि आपका ये बच्चा या भाई बहन या भाई जो भी है, हमें उसको देखना पड़ेगा कि ये इसका कैसा रवैया है दूसरों के साथ, या ये दिलचस्पी नहीं लेता। अगर लड़का है तो लड़कियों में दिलचस्पी नहीं लेता, लड़की है तो लड़कों में, या शादी के मामलात में इनको कोई दिलचस्पी नहीं होती। ये उसमें दिलचस्पी नहीं ले रहे होते, औरत में नहीं ले रहे होते, औरत जो है मर्द में ले रहे होते। सिंपली ये वही चीज़ है जो मैंने आपको बताया था कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मेरा अपना अंदाज़ा है, मैं यकीन से कुछ नहीं कह सकती, लेकिन ये मेरा अंदाज़ा है कि ये जितनी भी आज़ादी की ख़वातीन की आज़ादी की बात करती हैं, सबको मैं नहीं कह सकती, लेकिन अक्सरियत जो है होमोसेक्सुअल ज़रूर होंगी। अब मेरा जैसे मेरी मर्जी का मतलब तो यही हुआ ना कि आप कुछ भी कर लें, किसी भी तरह कर लें। जैसे मैंने आपको शुरू में ही मैंने आपको बताया था कि जो एक लड़की से लड़की की शादी का हुआ था। अब यूरोपियन ममालिक में या दूसरे ममालिक में तो ये बहुत ज़्यादा आम हो गया है कि वो बच्चे पैदा करना नहीं चाहते तो फिर वो होमोसेक्सुअल उसमें चले जाते हैं। तो मर्द मर्द के साथ रह रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और उसी तरह खवातीन खवातीन के साथ रह रही हैं। तो ये इंतहाई गैर फितरी चीज़ है। हमें सिर्फ अपने आसपास नज़र दौड़ानी होगी, अपने बच्चों को इस चीज़ से बचाना होगा, बच्चों को इसमें अवेयरनेस देनी होगी कि हमें इन ऐसे लोगों से कैसे दूर रहा जाए। जैसे यहाँ आपके दोस्त हैं, आपके रिश्तेदार हैं, या क्लास में है, कोई भी है, आपको हमें इनको देख चलना चाहिए। मैंने आपको शुरू में बताया था कि स्कूल
کالجز، مدرسے اب ٹوٹلی 100% جو ہے وہ بالکل کلش کر گئے ہیں. وہ صرف پیسہ ہے اور کچھ نہیں ہے. اس میں جتنی برائیاں آپ کہہ لیجئے، چند ایک کو چھوڑ کے باقی سب میں، اکثریت میں 90% یا 100% جو ہے سب برائیاں ان کے اندر موجود ہیں. آپ کا بیٹا، بھائی مس یوز ہو رہا ہے، اسی طرح لڑکی بھی مس یوز ہو رہی ہے. آپ تشدد کی یہ چیزیں دیکھیں کتنی زیادہ ہو گئی ہیں. یہ کس وجہ سے؟ یہ مینٹلی ڈس آرڈر سے بالکل، مطلب ہم اس کو اس میں دیکھیں گے کیونکہ دماغی امراض میں ہم نہیں دیکھ سکتے، لیکن یہ آپ کا سوشیو پیتھک پرسنالٹی ڈسٹربنس ہے. پرسنالٹی یا شخصیت کی خرابی ہے یہ، کہ اس کا رجحان جو ہے وہ آدمی کا رجحان آدمی کی طرف ہے، عورت کی طرف نہیں، جو نیچرلی فطری ہے. اسی طرح عورت کا رجحان عورت کی طرف ہے، مرد کی طرف نہیں ہے، جو کہ غیر فطری ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں ہماری شخصیت کو، ہمارے بچوں کی شخصیت کو، ہمارے نوجوانوں کی، لڑکیوں کی، اس کی شخصیت کو تباہ کر رہی ہیں. کیونکہ جب آپ غلط کام کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں یہ خوف بھی ہوتا ہے کہ اس کا رزلٹ جو ہے کسی بچے کی صورت میں بھی آ سکتا ہے. تو ویسے تو بہت زیادہ اپلائی کی جاتی ہیں بہت سی چیزیں، لیکن جب اللہ کی قدرت جوش میں آتی ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس میں آسان طریقہ ان کو، لوگوں کو یہ نظر اپنے سیکس کو کیسے وہ کیا جائے. یہ ایک رجحان ہے کہ آپ کا رجحان اس طرف چلا جائے. اس میں فیملی میٹرز بھی ہوتے ہیں بہت سے، جہاں بہت زیادہ شدت پسندی ہوتی ہے تو وہاں لوگ اس طرح کر رہے ہوتے ہیں. ہومو سیکسوئل یہاں بہت سی ذرائع نہیں ہوتی ہیں، بہت سے معاملات ہیں، ہم اس میں بہت زیادہ باریکیوں میں نہیں چاہتے. تو یہ ایک طرح سے پرسنالٹی ڈس آرڈرس ہے کہ شخصیت کا ہے کہ اس کا رجحان اس طرف ہے. آپ کی فیملی اس میں کتنا کنٹریبیوٹ کر رہی ہے، آپ کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں وہ کس ٹائپ کے ہیں، یا ان کو استعمال کیسے کیا جا رہا ہے. لوگ استعمال کر رہے ہیں آج کل اب ڈرگس کے ذریعے، اس میں بہت زیادہ. آپ یہ دیکھیے ہومو سیکشل، یہ میں آپ کو یقین سے کہتی ہوں کہ آپ کے 80-90% لڑکے اور لڑکیاں ہومو سیکشل ہیں. آپ اس چیز کو مانیں یا نہ مانیں، اب کوشش یہ کی جا سکتی ہے کہ ہم انہیں بچائیں کیسے، روکیں کیسے. ان کی تربیت کیجیے، بچپن سے ہی تربیت کریے. یہ بچہ جو ہوتا ہے ہومو سیکشل بچہ، شروع میں ہی آپ کو نظر آ جائے گا کہ یہ لڑکیوں سے دور رہتا ہے یا لڑکوں سے دور رہتی ہے. اس کی مطلب ایک شدت پسندی ہے. مطلب ایک تو نارملی ہوتا ہے لڑکیوں میں جو شرم حیا ہوتی ہے، تھوڑی سی بچیوں تھوڑا سا فاصلہ رکھتی ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے شدت، ہر چیز کو ایک وہ کرنا کہ ان سے بالکل تعلق نہیں. اسی طرح لڑکوں کا ہوتا ہے. تو آپ شروع میں ان چیزوں کو جج کیجئے کہ آپ کے بچوں کا مزاج کیا ہے، اس کے حساب سے انہیں دیکھیں. ایسے بچے عموماً زیادہ تر کوشش کرتے ہیں تنہائی پسند رہنا، تنہا رہنا. تو ان کو تنہائی سے نکالیے. اگر ان کو کوئی پرابلم ہے، اگر تو جینیٹک پرابلم ہے تو اس کے لیے کونسلنگ ہے، بات کی جا سکتی ہے ان کے ساتھ. اور اگر صرف یہ کسی وجہ سے آپ کا رجحان اس طرف آ گیا ہے، آپ کو اس میں لذت محسوس ہوتی ہے، اس کے لیے پھر ٹریٹمنٹ ہے کہ آپ ٹریٹمنٹ کروائیں اس کا. بچوں کو شروع میں ہی پکڑیے، بڑے ہو کے دیکھیں گے تو تھوڑا پرابلم آ جائے گا. اس کے بہت سے نقصانات بھی ہیں. آپ بھی جا سکتے ہیں ہومو سیکشل، ایسی ایسی بیماریاں اس میں لگ جاتی ہیں جن کا کوئی علاج نہیں ہے. ایسے لوگوں کو یا تو قص کی صورت رہتی ہے، یا موشنز کا یا ڈائریا بہت رہتا ہے. پھر HIV بھی ہو سکتا ہے ان کو. مطلب کوئی بھی ایسی سیکشل جو ہے بیماریاں ہو سکتی ہیں. ایون یہ کہ انتہائی ان کو تکلیف دہ معاملات ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ جو آپ کے اینل فشر وغیرہ اس ٹائپ کی چیزیں ہوتی ہیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں. تو آپ جو ہے اپنی نئی نسل کو بچانے کی کوشش کیجئے. میں نے اپنی طرف سے یہ کوشش کی ہے، میں نے اپنا پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ ہومو سیکشل آج کل تقریباً 10 میں سے 8 لڑکے یا لڑکیاں ہیں. اس کے غیر فطری انداز سے بھی وہ لوگ استعمال کرتے ہیں چیزوں کو. آپ وہ بھی دیکھیے. ہاسٹلائز لڑکے یا لڑکیاں جو ہوتے ہیں وہ اس چیز میں 100% انوالو ہیں، ڈرگس کا استعمال کرتے ہیں، یہ کام کرتے ہیں. تو میری آپ سے یہی ہے، میں نے کوشش تو کی ہے اپنی طرف سے پوری. اگر اس میں کچھ کمی رہ جاتی ہے تو آپ مجھ سے معلومات لے سکتے ہیں، میں کوشش کروں گی. میرا آج کا ہومو سیکشل کا جو ڈائگنوز کا تھا اور اس کا ٹریٹمنٹ کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ عموماً یہ جینیٹک ہوتا ہے، آپ کو بیہیوریل ہوتا ہے یا بایولوجیکل ہوتا ہے، یا ایسے ہارمونس ہوتے ہیں جو دوران حمل جو ہے زیادہ اینڈروجینس وغیرہ جیسے زیادہ ہو جاتے ہیں. تو آپ
ایسے لوگوں کو خود دیکھیے, کوشش کیجیے ان کی کاؤنسلنگ کرنے کی. میرے ہر ویڈیو میں ایک ہی پیغام ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت کیجیے, انہیں تنہا نہ چھوڑیں کسی دوسرے کے آسرے پہ, نہ کسی رشتہ دار کے, نہ کسی مالی کے, نہ کسی گورننس کے. آپ خود دیکھیں, خود ان کی تربیت کیجیے. امید ہے ہم اپنی آئندہ نسل کو بچا لیں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.